मैं मीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। इस वक्त नादरीन मैं अपने आबाई गांव हूँ स्टेशन जहां पर मेरी जाए वलादत हुई है उस मुकाम पर मौजूद हूँ। और आज 27 मेरा ख्याल है अप्रैल है और 2024। तो इत्फाक से मैं यहाँ आया हूँ और मेरे कुछ भतीजे आ रहे हैं, अब उनको मिलना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम। क्या बच्चे ठीक है? खैरियत है? अस्सलाम वालेकुम। चलो वो तो ठीक हो पर टाई छेगाणो थे तरह रखो इस होता असी बैठे प्रोग्राम कर दिया जरा निकल जाए कैमरा बड़ा चलता है सिर्फ इसे चटाई चाक तलो चाक कहना बस ठीक है इसको इथे रख छोड़ो और तले बैठो तुम माशाल्लाह ठीक हो कि जनवा चाक ठपो उते बैठो जनवा चाक हाँ जी। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि मैं इस वक्त अपने आबाई गांव टेहरी मनूर ये VC मनूर है वहाँ पे मौजूद हूँ। असर का वक्त है और मेरे बैग पे आप मलका पर्वत देख रहे हैं, ढलता हुआ सूरज है और उसके दामन में वादी मनूर है। बैठ जी सरमान भाई। तो ये मेरे तमाम अजीज़ कारब अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदार मौजूद हैं। यहाँ से मैं पल बढ़ के बड़ा होकर जब मैं शहर में गया वहाँ पर मैंने बड़ी मेहनत मशक्क़त के बाद एक मुकाम हासिल किया और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया को इस वक्त 1 करोड़ से ज़्यादा लोग मुझे देखते हैं, मेरे काम को देखते हैं। और मैंने आज आपको अपनी बुनियाद भी दिखानी है कि मेरा कल्चर क्या था, मैं क्या हूँ, अल्लाह ताला ने मुझे कहाँ से कहाँ तक पहुँचाया है। मुकम्मल मैंने तो स्ट्रगल करनी चाहिए, अल्लाह ताला उसमें जो है मदद करते। कल मैंने इरादा किया कि मैंने अपने गाँव जाना है तो बस जाना है। आज मैं वहाँ से जब चला सुबह सवेरे तो मांडरी से पैदल तकरीबन 10-12 किलोमीटर का फासला होगा, यहाँ तक मैं पहुँच गया। तो काफ़ी मुझे सुकून मिला, पैदल चलने में बड़ा मज़ा आया। डॉक्टर अक्सर कहा करते हैं कि आप मेहनत करें। अच्छा मैं साथ साथ आपको ये बताता चलूँ, सामने ये गांव है, इसको बदल कर राह कहते हैं और उसके पीछे शिखारा है और ये मलका है पर्वत का जो पहाड़ है और इसके दामन में ये मनूर है और उसके बैक पे साइड में वादी नीलम है, लीपा है, केल सेक्टर है और कश्मीर है, मकबूजा कश्मीर है। ये सारे इलाके इस साइड पे लगते हैं। और हमारी जो VC मनूर है ये तहसील बालाकोट की और ज़िला मानसरा की वाहिद VC है जिसकी एक सरहद कश्मीर के साथ लगती है, दूसरी कागान नारान और उसका एक सरहद जो है वो दासू के साथ भी ज़िला दासू में जाकर उसको टच करता है। तो ये इंतहाई पसमानदा दरा है। अब मैं अपने नाज़रीन को मैं दिखाऊंगा कि ये हमारा घर कच्चा सा घर हुआ करता था। यहाँ पे हम 4 भाई और 4 बहनें यहाँ से वलादत हुई, परवरिश हुई, बड़े हुए, पल लिख कर यहाँ से हम माइग्रेट हुए 1980 में। 1980 में जब यहाँ से हम मानसरा सेटल हो गए तो वहाँ पर अल्लाह का शुक्र हुआ कि काफ़ी सारी ज़मीनें वगैरह ख़रीद कर हम वहाँ आबाद हो गए, अपने कारोबार और खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अब मेरी 60 के करीब मेरी उम्र है और मैं ये देख रहा हूँ कि मैं बहुत तेज़ी के साथ अपनी उस मंजिल की तरफ बढ़ रहा हूँ जहाँ पे आखिर हमने एक दिन इस दुनिया से जाना है। मेरा वालिद साहब यहाँ से गया, इस दुनिया को कोई नहीं छोड़ता, लेकिन छोड़ना तो शायद हमारा भी ये आखिरी चक्कर हो जब आदमी थक जाता है। आज मैंने महसूस किया कि जो मैं 2-3 साल पहले का था वो आज नहीं। अब मेरा जिस्म काम नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि खून जो है वो आस्ते आस्ते कम हो रहा है। तो जब ये आस्ते आस्ते कम हो गया ना तो एक दिन हमने इस दुनिया को छोड़ना है। और हमने मैसेज क्या देना है जब छोड़ें? तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इतनी इज़्ज़त के साथ इस दुनिया से ले जाए कि कोई हमें बुरा न कहे। मैं ये ऑन कैमरा कहता हूँ कि मैंने सारी ज़िंदगी दुखी इंसानियत की खिदमत में गुजारी और मेरी जो कुछ मैं अपने लिए पसंद करता हूँ वो अपने बहन भाइयों के लिए मेरे अजीज़ कारब बैठे हुए। मैं आबदीदा इसलिए हो गया कि मेरा एक ख़ानदान यहाँ से इस दुनिया में आया और आस्ता आस्ता वो बिछड़ गया। वालिद साहब गए, वालदा गई, बहनें गई और अभी हम इस स्टेज पर पहुँच चुके हैं कि हमने भी इस दुनिया को छोड़ना है।
تو یہ عصر کا وقت ہے، اور آج جو میں یہ دیکھیں اتنے دل سے یہ جو بات میں کہہ رہا ہوں، کسی کے ساتھ مجھ سے اگر اس پورے 60 سال کی زندگی میں کسی قسم کی سوچی سمجھی سازش کے تحت، پلانک کے تحت کسی کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہوئی ہے، میں حاضر ہوں. کسی کا کچھ لینا ہے دینا ہے، میں حاضر ہوں. کسی کے ساتھ کچھ میرا معاملات ہے وہ مجھے بتائے. میرے الحمدللہ 6 بیٹے ہیں، وہ موجود ہیں، وہ کمپنسیٹ کریں گے، وہ سرٹیفائڈ کریں گے. انسان ہے خطا کا پتلا ہے. ہاتھ سے کبھی بھی سوچ کر میں نے، زبان سے، آنکھوں سے، پاؤں سے کبھی یہ کوشش نہیں کی میں کسی کو دکھ دوں، کسی کو پریشان کروں. ایک چیز میری رہی ہے، ظلم کے خلاف میں نے ہمیشہ آواز بلند کی ہے اور کرتا رہوں گا. یہ میرا ایمان ہے اور یہ میرا دعویٰ ہے. باقی یہ ہے کہ کوئی آدمی آسانی سے یہ نہیں چاہتا کہ میں اس دنیا کو چھوڑوں. لیکن میرا ایک دوست تھا، رشتہ دار تھا، سلیمان اس کا نام تھا. وہ جب اس دنیا سے جانے لگا تو اس نے 5-6 ماہ پہلے وہ میرے آفس میں آیا. اس نے کہا میں نے وادی منور کو جانا ہے اور میں وہاں پہ جاؤں گا ملاقات ہے. میں نے کہا کیا مسئلہ ہے، آپ تو ٹھیک ٹھاک ہیں. اس نے کہا مسئلہ کچھ نہیں ہے، مجھے علاقہ اچھا لگتا ہے، میں نے زندگی وہاں پہ گزاری. تو وہ یہاں پہ آیا، 5-6 دن اس نے یہاں پہ گزارے، پھر واپس گیا. 6 ماہ کے بعد وہ ٹھیک ٹھاک آدمی تھا، اس دنیا سے چلا گیا. یقین جانے جس نے بھی اس دنیا میں آنا ہے ایک دن اس نے جانا ہے. تو میں یہ جس جگہ بیٹھا ہوں یہاں پہ میں نے بنٹیاں کھیلی ہیں، بلور جس کو کہتے ہیں. یہاں پہ میں نے بچوں کی طرح چھوٹے چھوٹے مٹی کے ساتھ مٹی ہوا ہوں. اور میرا کلاس فیل ہوا ہے، یہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، سید رحمان ہے اس کا نام. ایک دن ہم ایک اسکول میں، بانڈا منور پرائمری اسکول تھا، وہاں پہ داخلہ لیا. اللہ بخشے ان کے والد صاحب نے میرا داخلہ بھی کرایا. تو وہاں پہ ہم نے ایک ٹاٹ پہ 1 سال تک پڑھا. میں تو 4 جماعتیں یہاں سے پڑھ لے کر آگے چلا گیا، لیکن یہ اس نے وہاں سے اکتفاد کر دیا. تو یہ ہماری زندگی ہے. یہ چھوٹا سا گاؤں ہے، ڈیری منور ہے، یہاں کا کلچر ہے، یہاں کی ثقافت ہے جو دم توڑ رہی ہے. یہاں سے بہت سارے خاندان مائیگریٹ ہو گئے، یہاں سے چلے گئے. تو درمیان میں ہمارا ٹاپا کہیں اور چلا گیا تھا. تو میں نے ہمیشہ غریب مظلوم عوام کی آواز کو بلند کیا ہے اور آئندہ بھی کرتا رہوں گا. اور جب تک میری زندگی کا سانس میں سانس ہے اور آخری سانس تک الحمدللہ میں نے کوشش میری یہی ہے کہ میں اچھے کام کروں اور میں اپنے اس انسانیت کے لیے ان کے درد میں، دکھ درد میں شریک رہوں اور بہت سارے کام میں ایسے کروں. میں اسی والے سے میں پوچھنا چاہوں گا، سچ بتا، ان کو میں بات کریں گے آپ ان کے ساتھ. اللہ کو حاضر ناظرہ آکھ سچ آکھی بڑی طرف تو سب کدے کوئی تکلیف نہیں جی کوئی کدے نہیں، کوئی لینڈ کوئی نہیں معاملات جی کوئی آج بھی تک نہیں، بہت بڑا وقت گزرا ہے، نہیں جی بننا چلنا ہر چیز نہ رہی ہے. کدے ایسا انشاءاللہ ایک دوسرے کو ڈسٹرب کی نہیں جی دوسرا جی بڑا سکا پاتی سچ بالکل کچھ نہیں کی بڑی طرف کوئی تکلیف کا ساتھ کسی کو نہیں آئی. یہ کوئی تو سو کا گلا دیتا ہے. کوئی اچھا ہی کام تو سن تو آیا کدے آ جائے کوئی غلط نہیں. بہت مہربانی. یہ بڑے تلسی جناب کے ہاتھ سچ دسو نا بات. اچھا کدے کسی بڑی کچھ بھی نہیں، غیبت کی تھی کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. اللہ خوش رکھے جی. مڑے 4 گواہ اسی طرح اگر 4-5 اور گل آخر اللہ تعالیٰ اس انسان کی بخشش کر چھوڑ دے. یقین میں کوئی شرم والی گل نہیں ہے. زندگی موت تو ایسا ہے، ٹھیک ہے نا جی. تو میں اس واسطے گل لگاتا کہ انشاءاللہ اسی کل تو سو اپنا کلچر بھی دسا کہ اتنے میں آل مارے، اتنے میں گھاس کٹی ہے، اتنے مطلب لکڑیاں میں جنگل میں چوانی ہے، مال چرایا. 15 سال 16 سال تک مڑی عمر آسی تھے میں اس طرح کیتے. تو اس تو بعد میں شہر بچ گیا. الحمدللہ اللہ پاک تا لکھ لاکھ شکر ہے کہ میں باقی جڑا سلسلہ ہے وہ تو سگو آن والے دن بچ نال نال دسا. بہت مہربانی جی. پتہ نہیں یار ہر ایک دل کی دعا